बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, इसराइल की बर्बरियत, जुल्म व सितम, जंगी उसूलों की पामाली और मगरबी ममालिक की ईमा पर इस वक्त गज़ा में बसने वाले फ़लस्तीनी लोगों की नस्ल कुशी का जो सिलसिला है वो बदस्तूर अभी भी जारी है। आज 19 रोज़ मुकम्मल हो चुके हैं, लेकिन अभी तक इसराइल बमबारी से बाज नहीं आ रहा है। वहीं दूसरी जानिब जितने भी जो मगरबी जो ममालिक हैं वो इसराइल का भरपूर साथ दे रहे हैं, उनकी हौसला अफजाई की जा रही है। लेकिन जो मुस्लिम ममालिक हैं उनकी जानिब से न तो हमास की मदद की जा रही है और न तो फ़लस्तीन में जो तबाही मच चुकी है उस पर फ़लस्तीनियों का साथ देने के लिए खुल के कोई भी मुस्लिम ममालिक जो हैं अपना किरदार अदा करने के लिए तैयार है। वहीं दूसरी जानिब ईरान की जानिब से कुछ मदद तो ज़रूर की जा चुकी है और हिज़्बुल्लाह इस वक्त मुतहरिक है। हिज़्बुल्लाह की जानिब से इस वक्त हमले बदस्तूर जारी हैं, लेकिन दीगर मुस्लिम ममालिक बिलखुसूस अरब जो ममालिक हैं वो बिल्कुल खामोश तमाशाई नज़र आ रहे हैं। लेकिन आज तुर्की के सदर की जानिब से, तैयब एर्दोगान की जानिब से एक बयान उनका सामने आ चुका है। वो बयान यकीनन हमास वालों के हक़ में है और बड़ा ज़बरदस्त बयान आया है, लेकिन सिर्फ बयानबाजी तक ही काम इसी तरह चलाने की कोशिश की जाएगी तो मेरे ख्याल में ये नाकाफ़ी है, क्योंकि इस वक्त जो इसराइल ने जो तबाही मचाई है फ़लस्तीन के अंदर गज़ा की पट्टी में, वहाँ के लोगों के लिए अमली तौर पर इक़दामात उठाने की ज़रूरत है। नाज़रीन, एक तो सबसे पहले आप लोगों को बताएंगे कि अब तक के होने वाली तबाहियों के हवाले से आज, उसके बाद हम आप लोगों को बताएंगे कि तैयब एर्दोगान ने आज क्या बयान दागा है। नाज़रीन, अब तक के गज़ा में इसराइली बमबारी से जो नुकसान हो चुके हैं उसकी तफसीलात बताने से पहले आप लोगों को ये बताना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये जितने भी कार्रवाइयाँ हो रही हैं बाकायदा अमेरिका की ईमा पर, उनके ताउन के साथ ये तमाम चीज़ें हो रही हैं। आज 19 रोज़ इस जंग को मुकम्मल हो चुके हैं और इसके नतीजे में अब तक फ़लस्तीनी शहीद जो हो चुके हैं उनकी तादाद 6000 से तजावुज़ कर चुकी है। और अरब मीडिया ने आज फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत का हवाला देते हुए उन्होंने कहा है कि अब तक के शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों की तादाद 6546 तक पहुंच चुकी है और इसमें 50% से ज़्यादा बच्चे शहीद हो चुके हैं और ख़वातीन शहीद हो चुकी है। और फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत के मुताबिक 24 घंटों में, पिछले 24 घंटों के दौरान जो इसराइल की जानिब से जो बमबारी की जा चुकी है उसमें 344 बच्चे मज़ीद शहीद हो चुके हैं और 756 फ़लस्तीनी जो है इसमें शहीद हो चुके हैं। जिसके बाद शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों की जो तादाद मैंने आप लोगों को पहले भी बताया कि 6546 तक पहुंच चुकी है। और फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत का ये भी कहना है कि गज़ा में शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों में 2704 बच्चे शामिल हैं। मासूम छोटे बच्चों को शहीद किया जा चुका है, जबकि इसराइली बमबारी से ज़ख्मी होने वाले जो फ़लस्तीनी हैं उनकी तादाद 17439 तक पहुँच चुकी हैं। उनमें से कई की जो हालत है वो तशवीशनाक भी बताई जा रही है। और दूसरी जानिब नाज़रीन, इस वक्त इसराइल की जो बमबारी है वो इस वक्त गज़ा के जुनूबी गज़ा के जो हिस्सा है वहाँ इस वक्त इसराइल की बमबारी बदस्तूर जारी हैं। कल भी बमबारी की जा चुकी है, रात को भी, लेकिन उसकी तफसीलात अभी तक मौसूल नहीं हुए हैं। और नाज़रीन, इन हमलों की वजह से कई ख़ानदानें जो हैं वो बेघर हो चुकी हैं, वहाँ इमारतें जो हैं वो बिल्कुल तबाह व बर्बाद हो चुकी हैं और कई लोग जो हैं अभी तक लापता हैं और उनके बारे में भी खदशा यही किया जा रहा है कि वो भी इमारतों के नीचे दब कर शहीद हुए होंगे, क्योंकि कई लोग लापता हैं, कई बच्चे लापता हैं, ख़वातीन लापता हैं। वहीं दूसरी जानिब पूरी दुनिया में इसराइल की जानिब से और अमेरिका की जानिब से बार बार ये बताकर लोगों को यकीन दहानी करवाने और लोगों को गुमराह करके मनफी प्रोपेगेंडे के ज़रिए हमास को बदनाम करने की हर मुमकिन कोशिश ज़रूर की जा रही है, लेकिन अभी तक हमास के जो मुजाहिदीन हैं उनके हवाले से कोई भी वीक पॉइंट इसराइल और अमेरिका को हासिल नहीं हुआ है। यानी वीक पॉइंट इस सेंस में कि कहीं वो बच्चों को मारते हुए, ख़वातीन पर जुल्म करते हुए और बेगुनाह लोगों को मारते हुए, इस तरह के कोई भी सबूत अभी तक हमास वालों के बारे में उनको मौसूल नहीं हुए हैं। और कल 2 बुज़ुर्ग जो ख़वातीन थी उनको बाकायदा हमास के मुजाहिदीन ने उनको रिहा किया है, उनको बाजियाब किया है, उनको छोड़ दिया है, क्योंकि उनको उठा के लेके गए थे, लेकिन बाद में कल उनको रिहा किया है हमास के मुजाहिदीन ने। और उन ख़वातीन जो बुज़ुर्ग ख़वातीन थी उनके रिहा होने के बाद उन्होंने आकर इंटरनेशनल मीडिया में जो उन्होंने इंटरव्यू दिया है, जो बातें शेयर की हैं, वो यकीनन मुसलमानों के लिए बाइस फ़ख्र और फिर इसराइल के लिए मुँह की खानी पड़ी है, क्योंकि खुद इसराइल की उन ख़वातीन, बुज़ुर्ग ख़वातीन ने कहा है
کہ ہمیں ضرور یرغمال بنا کے لے کے گئے تھے، لیکن اس کے بعد ان کا جو برتاؤ ہمارے ساتھ رہا وہ قابل تعریف تھا۔ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو قرآن مجید فرقان حمید کو جو ماننے والے لوگ ہیں وہ کبھی بھی ظلم و ستم یا پھر کسی کے اوپر زیادتی کسی صورت نہیں کر سکتے ہیں، تو لہٰذا ہمارے ساتھ بہت اچھے برتاؤ کے ساتھ پیش آئے۔ یہ صرف اور صرف کوئی مسلم ممالک کی میڈیا اس باتوں کو یا ان کے ویڈیوز کو یا پھر ان کے موقف کو سامنے لا کر بتا نہیں رہا ہے، بلکہ وائس آف امریکہ اور BBC کی جانب سے اور دی رائٹرز کی جانب سے باقاعدہ یہ ریکارڈ کا حصہ ہے۔ انہوں نے بھی کہا، انہوں نے وہ ویڈیوز جو ہیں وہ پبلک کی ہے، جس میں واضح طریقے سے یہ باتیں سامنے آ گئی کہ حماس کے جو لوگ ہیں وہ تمام جنگی اصولوں کو پامال کیے بغیر، وہ تمام تر اصولوں کا خیال رکھتے ہوئے صرف اور صرف جو لڑنے والے جو اسرائیلی ہیں ان کے خلاف وہ لڑ رہے ہیں۔ تو اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ ان کا لڑنا صرف اور صرف خدا کی خوشنودی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، اور اپنی سرحد کا وہ دفاع کر رہے ہیں جو ان کا پورا حق حاصل ہے، اور ان کو آپ دہشت گرد نہیں بلکہ ان کو کامریڈ یعنی مجاہدین ضرور کہہ سکتے ہیں۔ آج ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے بھی اسی حوالے سے کہا ہے کہ حماس دہشت گرد تنظیم نہیں ہے بلکہ ایک حریت پسند گروپ ہے جو اپنی سرزمین کی حفاظت کے لیے وہ جنگ لڑ رہے ہیں۔ دوسری جانب ترکی کی جانب سے اسرائیل کو بھرپور ان کو تسلیم بھی کرنے کے ساتھ ساتھ ریلیشن بھی ترکی کے بہت اچھے ہیں، لیکن یہ منافقت بھی ہے کہ ایک جانب مسلمانوں کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا جا رہا ہے، آپ کے مقدس مقامات کی مساجد کی بے حرمتی کی جا رہی ہے، وہیں دوسری جانب ترکی کی جانب سے سافٹ کارنر بھی رکھا جاتا ہے۔ لیکن آج ہے دیر سویر ضرور ہو چکی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آج پارلیمنٹ میں اپنے پارٹی کے منتخب اراکین سے خطاب کرتے ہوئے طیب اردوان نے کہا ہے کہ اسرائیل نے ترکیہ کے اچھے ارادوں کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے اور اسی وجہ سے وہ اب اسرائیل کا دورہ نہیں کریں گے۔ انہوں نے اسرائیل اور حماس کے درمیان فوری جنگ بندی کا مطالبہ کرتے ہوئے عالمی جو ادارے ہیں اور جو طاقتیں ہیں ان پر زور دیا ہے کہ فوری طور پر اسرائیل کی جانب سے جو بمباری کا سلسلہ ہے اس کو روکنے کے لیے پوری طرح اپنا کردار ضرور ادا کرنا چاہیے۔ اور وہیں دوسری جانب پہ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ روکنے کے لیے اقوام متحدہ کی انہوں نے نااہلی پر بھی مایوسی کا اظہار کیا ہے کہ اس وقت اقوام متحدہ جو ہیں وہ امن کا کردار ادا کرنے میں پوری طرح ناکام ہو چکا ہے۔ اور اس کے علاوہ طیب اردوان نے بین الاقوامی جو اسرائیل اور فلسطین امن کانفرنس کے انعقاد کے حوالے سے بھی ایک رائے ایک سجیشن جو ہے انہوں نے سامنے رکھا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اس وقت فلسطینی عوام کو دو ریاستی حل کے لیے متحد ہونا چاہیے اور ان کے مالی امداد کے لیے بھی کردار ادا کرنے کی بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور دوسری جانب انہوں نے جو مغربی ممالک ہیں ان کے حوالے سے کہا ہے کہ مغربی ممالک کو اس وقت آگ میں تیل ڈالنا بند کرنا چاہیے جو کردار ان کا ہے۔ تو آج ان کی جانب سے بھی بیان ضرور سامنے آیا ہے، لیکن اس وقت بھی اسرائیل کی بربریت بھرپور جاری ہے اور وہ ان جگہوں کو ہٹ کر رہا ہے جہاں معصوم لوگ بستے ہیں، لیکن حماس کے مجاہدین کے خلاف کارروائی کرنے میں ابھی تک اسرائیل اس طریقے سے کامیاب ان کو پسپا کرنے میں کامیاب نہیں ہوا ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی سپر پاور ان کا ساتھ ہے اور خود اسرائیل ایک بہت بڑی سپر پاور ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ایک حریت پسند تنظیم کو شکست دینے میں ابھی تک کامیاب نہیں ہوئے ہیں۔ ایک جانب پہ اس وقت جو لبنان کی پٹی پہ جو سرحد ہے اسرائیل کی، وہاں حماس کے ساتھ ساتھ دوسری جانب یہاں حزب اللہ کے جو مجاہدین ہیں وہ بھی اسرائیل کو بھرپور ٹف ٹائم دے رہے ہیں، اور کئی اسرائیل کے مخصوص ٹھکانے اور بالخصوص جو امونیشنز رکھنے والی جگہیں ہیں ان کو ڈسٹروائے کرنا یا ان کے مخصوص جو سگنل پھینکنے والے جو ان کے ٹاورز ہیں ان کو تباہ کرنے میں اس وقت لبنان میں جو حزب اللہ کے جو مجاہدین ہیں وہ اس وقت اپنی کارروائیوں میں مصروف عمل ہے۔ لیکن اس وقت غزہ کی پٹی کے اندر بہت سے بے گناہ لوگ جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں، وہ ہم سب کے امداد کے منتظر ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔